ज्यादा दागों के लिए मेरा 10 वाला बोनस। जी, 10 रुपए में सबसे ज्यादा पाउडर, बनाए झाग ज्यादा, निकाले दाग ज्यादा। खुश रखिएगा इसे। कितना ज्यादा? सबसे ज्यादा। वाह, क्या बात है बोनस की। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस टाइम मैं मौजूद हूँ खानेवाल मेरे साथ आज जो है गुफ्तगू का सिलसिले जो जारी रखा हुआ है। जैसे कि आप मुख्तलिफ प्रोग्रामों में देखते हैं, आज जो है खानेवाल से सीनियर जर्नलिस्ट जो हैं सईद महार, जिनका मुख्तलिफ जो है कौमी चैनल्स के साथ और कौमी अखबारात के साथ उनकी ताल्लुक़ वाबस्ता रहा, गहरी नज़र रखते हैं डिस्ट्रिक्ट खानेवाल के हवाले से। तो जैसे कि आप जानते हैं कि इस टाइम जो है कोई तकरीबन 4 साल तकरीबन होने को है हुकूमत को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और आपने देखा है कि 4 साल में जो है खानेवाल के हवाले से बात उनसे करेंगे कि जो मज़ाफ़ाती इलाका खानेवाल जो है, क्योंकि उसमें गांव जो हैं उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच हैं, तो क्या सूरत हाल है। जो हमारा फार्मर था, जिस में जो है 2018 में जो खान साहब ने बात और वादा किया था, जो नारा लगाया था 2018 में कि फार्मर के लिए, मकानों के लिए, गरीब आदमी के लिए, छत के लिए, तो किस हद तक खानेवाल की आवाम जो है और हमारा जो ज़रई जो ये यकीनन मैंने जैसे आपको बताया कि डिस्ट्रिक्ट है, उस हवाले से जैसे आज आपने देखा कि खाद भी नापैद है, इस हवाले से भी उनसे बात करेंगे। सईद भाई, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपना कीमती टाइम दिया। जी साहब जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने चैनल पे बुलाया। बाकी रही शाह जी, महंगाई के हवाले से बात करते हैं तो किसान रुल गया है। वो किसान जो पूरे पाकिस्तान को और पूरे पंजाब को हमारे अनाज फराहम करता है, अब वो एक बोरी के लिए सुबह से शाम तक दर बदर जलील होता है, और उसको बाद जाके दूसरे दिन, हर दूसरे दिन कहने के बाद फिर बोरियां नहीं है, जबकि माफिया छा गया है। नहीं, क्या वजह ऐसी लगती है कि आपने देखा कि क्या खाद नायाब है, खाद मौजूद नहीं है, खाद ब्लैक हो रही है? इसके ऊपर ओवरऑल एनालिसिस आपने जो आपने गिरदोनवा अपने वहाँ देखा डिस्ट्रिक्ट खानेवाल की अगर बात करूँ, तो क्या वजह है कि खाद क्यों नहीं मिल रही? शाह जी, सबसे पहले तो खाद की मेन वजह जो है, जो हुकूमत है वो अपनी पॉलिसी बनाने में नाकाम है। जो वहाँ पे कमिश्नर बैठे हैं या गवर्नमेंट की सतह पे जितने भी आला अफसरान हैं, वो सारी मिली भगत है। वो कहते हैं कि बस जिसको उन्होंने देखा है, जो सा माल पानी लगाया है, उसको उसने छेड़ना नहीं है, बस गए तकसीम करानी है। अगर 1200 बोरी आई है तो उसने 300 बोरी तकसीम कराई है, और बाकी 900 बोरी जो है उसके अंदर उसने अपना कमीशन वसूल किया और साइड पे चलता बना, और आगे आपको पता है माफिया फिर छा गया। अच्छा सईद भाई, ओवरऑल मैं बात करूं तो 2018 से पहले अगर खादों की कीमतें देखी जाए तो क्या कीमतें होंगी? उस वक्त जी आम यूरिया की बोरी जो है 1500 रुपये में मिल रही थी, 1400 रुपये में मिल रही थी, अवेलेबल थी। इस वक्त जो है वो 2300, 2350, 2500 तक भी खरीदी है लोगों ने, और वो भी लाइन में लग के जलील होके। एक पिछले दिनों एक ज़मींदार से मुलाकात हुई तो मैंने पूछा, जनाए आपको खाद का क्या मसला है? वो कहने लगा, जी मेरी 50 एकड़ है, तो मेरा दिल करता है मैं खुदकुशी कर लूँ। इनकी ये हाल है कि सुबह से शाम तक पैसे जेब में आए, पैसे होने के बावजूद खाद नहीं मिलती। अगर गवर्नमेंट के पास जाते हैं तो वो कहते हैं जी बस बिल्कुल जी खाद हमारी वाफिर मकदार में मौजूद है। आया कि इंतज़ामिया के इस तरफ इंतज़ाम करने में मुकम्मल तौर पे खाद के प्रोग्राम में तो नाकाम रही है। DAP का क्या रेट था 2018 से पहले, और आज जो रेट है वो, तो उसके हवाले से भी हमारे जो व्यूअर्स से शेयर कीजिएगा। उस वक्त मेरे ख्याल से DAP की जो बोरी थी वो 2600 रुपये के करीब थी, और इन दिस टाइम जो है गालबन वो 6000, 7200, 7500 रुपये क्रॉस कर चुकी है। बल्कि कई एरिया ऐसे भी हैं नायाब होने के ब्लैक दर ब्लैक होते 8000 तक भी लोगों ने ख़रीदी है। अच्छा सईद भाई, ये यकीनन गंदम का ये मेरे ख्याल में टाइम है। नाज़रीन, अगर इसमें खाद जो फार्मर को टाइम से नहीं मिलेगी तो यकीनन जो है गंदम की पैदावार में भी खासा जो है वो असरअंदाज होगी। जैसा कि आपने पहले देखा कि हमारे यहाँ शहरों में या देहातों में गंदम की कीमतें, आटे की कीमतें पहले ही आसमानों से बातें कर रही हैं। सईद भाई, 4 साल में उसके अलावा अगर मैं ओवरऑल महंगाई की बात करूँ तो क्या कहेंगे? 4 साल में महंगाई का तो कोई रेशो बजट बना ही नहीं सकते आप।
ایک ہفتے کا نہیں بنا سکتے، ایک مہینے کا کہاں بنے گا؟ ایک ایسا، میں گورنمنٹ ٹیچر کی بات کر لیتا ہوں. ایک گورنمنٹ کا ٹیچر ہے جس کی پے بڑی مشکل سے 32,000 کے قریب ہوتی ہے، وہ اپنے گھر کو کیسے مینجمنٹ کرتا ہے؟ ہو از پاسبل، ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا. اب ایک بندہ ملتان سے یا خانیوال سے 30 کلومیٹر دور پڑھانے جا رہا ہے تو وہ اپنی ذاتی سواری تو پرووائڈ نہیں کر سکتا. ظاہری بات ہے، لیڈی سٹاف بھی اس میں موجود ہے، جینٹ سٹاف بھی موجود ہے. تو پھر اس کے لیے ان کا سب سے بڑا جو عذاب یہ ہے کہ وہ بیچارے 18,000 روپے تک کرایہ دیتے ہیں اور بڑی مشکل سے جا کے وہ اسکول میں سروس دیتے ہیں. اوپر سے اب گورنمنٹ کا اگر پچھلے مہینے کی بات کی جائے تو گورنمنٹ BOP پنجاب کے جتنے بھی اکاؤنٹ ہولڈر ٹیچر تھے ملتان کے اندر کسی کو پے نہیں ملی. اچھا سعید بھائی، یہ تو بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اس ٹائم جو ہے وہ 1 لاکھ روپے کمانے والا شخص جو ہے وہ بھی یقیناً پریشان ہے اس مہنگائی کی وجہ سے. 4 سال میں جو آپ، میں یا باقی جو ہماری جو عوام جنہوں نے کبھی ووٹ نہیں ڈالا تھا، خاص طور پہ ینگسٹر کی میں بات کروں، ہمارا جو پڑھا لکھا طبقہ تھا، ہمارے جو نوجوان تھے، تو یقیناً ڈسارٹ میں کیا کہیں گے اس کے اوپر ہمارے جو خاص طور پہ مضافاتی علاقے ہیں؟ شاہ جی، آج کا نوجوان جو ہے حکومت سے مکمل طور پر مایوس ہو چکا ہے. اب انہیں نہیں لگتا کہ حکومت نے جو ان کو تارے دکھائے تھے کہ ہم جو ہے یہ کریں گے، آپ کے لیے نوکری ہوں گے، 1 کروڑ گھر بنائیں گے، آپ کو لاکھوں نوکریاں دیں گے، تو یہ خواب صرف خواب تک محدود ہے. باقی ہمیں نہیں لگتا کہ گورنمنٹ اس کے اوپر عمل درآمد کرا پائے گی یا کر پائے گی. اچھا سعید بھائی، ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بات کریں، اگر عثمان بزدار صاحب ہمارے ماشاءاللہ بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں یہ بھی سنی تھی کہ انہیں جو ہے بیسٹ CM کا جو ہے وہ نومینیٹ کیا ہے ہمارے جو ہے خان صاحب نے. تو کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ ترقیاتی کام جو ہیں وہ کس حد تک ہونے جا رہے ہیں، ہو رہے ہیں، نہیں ہو رہے ہیں، کیا صورتحال ہے؟ بزدار صاحب کی بات کی جائے تو بزدار صاحب صرف وہ کہتے ہیں کہ ایک ڈمی کا کردار ادا کر رہے ہیں، ان کے پیچھے اعلیٰ کار کوئی اور ہی ہے. ہمیں تو نہیں لگتا کہ بزدار صاحب جو ہے کہ وہ اس کو اچھے طرح مینجمنٹ کر رہے ہیں. وہ فی الحال تو جو ہے اپنی بس وہ ٹائم پاس کر رہے ہیں. بیسٹ پرفارمنس ان کی یہی ہے کہ وہ جو کوئی احتجاج کرتے نہیں، کام کے کہیں کرانا نہیں ہے. اگر کام کہیں ہوتا ہے تو وہ منہ دیکھ کے اس کو کام دیا جاتا ہے. ادروائز جہانیہ کے اندر جو PTI کے اپنا MP MNA تھے، ان کو ابھی تک گرانٹ ہی نہیں ملی. ہمیں ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ ان کو کوئی گرانٹ نہیں ملی. اگر نوکریاں ملتی ہیں تو وہ بھی MP MNA کے کوٹے میں جاتی ہیں، جو کہ آگے انکشاف ہوا ہے کہ وہ بیچی جا رہی ہیں. اچھا سعید بھائی، اب الیکشن پھر ہونے کو ہے، کوئی تقریباً سال سوا 1.5 سال کے بعد 2023 میں الیکشن ہے. حکومت نے، آپ نے دیکھا کہ اس ٹائم جو صورتحال چل رہی ہے وہ بھی انتہائی جو ہے وہ مشکل حالات چل رہے ہیں. اسلام آباد کی اگر بات کی جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ایک پروپیگنڈا جو ہے PDM کی جانب سے جو ہے 23 مارچ کو، آپ کو پتہ لانگ مارچ کے حوالے سے بھی پاکستان پیپلز پارٹی، تمام جماعتیں جو اکٹھی ہیں، اس کے علاوہ جیسے پچھلے دنوں میں ملا جا رہا ہے. تو کیا کہیں گے اوورآل آنے والے الیکشن میں کیا صورتحال نظر آ رہی ہے؟ لوگ پاکستان جیسے تحریک انصاف کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اگلے 5 سال بھی ان کے ہیں. یہ شاہ جی ایسے بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ لگتا ایسے ہے کہ آنے والے 5 سالی حکومت انہی کے ہوں گے، لیکن اس میں بہت ساری تبدیلیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں. ایک تو PDM جو ہے وہ مکمل طور پہ ان کو کنٹرول کرنے میں، نیچا کرنے میں ناکام رہی ہے، کیونکہ ان کے اندرونی معاملات آپس میں طے ہوتے نہیں ہیں، وہ نہیں کر سکتے. باقی رہا ہم اپنے ضلع خانیوال اور ملتان کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ ان انتخابات میں بہت بڑی تبدیلی ہوگی، اور یہاں پہ غالباً مجھے نہیں لگتا کہ PTI کامیاب ہوگی یہاں سے. اچھا، اوورآل اگر عوام کی جانب سے میں چاہوں گا کہ آج آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کوئی میسیج آپ کنوے کرنا چاہتے ہیں روشنی ٹیلی ویژن کے پلیٹ فارم سے، تو کیا کہیں گے اوورآل الیکشن کے حوالے سے بھی؟ اور اوورآل اگر حکومت کو کوئی ایڈوائس آپ کے ذہن میں ہو تو کیا ہونا چاہیے کہ ابھی بھی 1.5 سال باقی ہے کہ کچھ کارکردگی، وہ جو وعدے جو کیے گئے ہیں ان کو کسی حد تک جو ہے وہ پورا کیا جائے، تاکہ آئندہ الیکشن میں جو ہے ووٹ تو میرے خیال میں جیسے ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں MNA MPA کا، ان کا مجھے جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ وہ حلقے میں جانا بھی شاید ان کے لیے مشکل ہو. بالکل آشا جی، آپ نے بالکل اچھی بات کی ہے کہ ایک MPA یا MNA ہے، وہ جیسے اپنے علاقے میں جاتا ہے سب سے پہلے اسے کام کے متعلق پوچھا جاتا ہے. اگر ہمارے علاقے کی بات کی جائے تو وہاں پہ MPA اور MNA بہت کام کروایا ہے PTI نے. اور ادر جو ایریاز ہیں ضلع خانیوال کے، میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے کہ وہ ایریا ایسے ہے، خاص طور پر بات کی جائے یہاں چک نمبر 157 10R
तहसील जहानिया का एक बहुत बड़ा चक है और यूनियन काउंसिल है, उसकी सड़कें और गलियों को आप देखें तो ऐसा लगता है कि ये आज से 50 साल पहले का पाकिस्तान है। ये इन लोगों के पास किसी किस्म की कोई फैसिलिटी नहीं है, गलियां टूटी फूटी हुई हैं, कीचड़ नुमा गलियां हैं, बच्चे बेचारे स्कूल जाते हुए कई मरतबा वहाँ कीचड़ में गिर जाते हैं। सड़कें टूटी है और सड़कें टूटे होने का नुकसान ये हुआ है कि आए रोज़ वाक़यात हो रहे हैं और पिछले दिनों भी वहाँ पे डकैती की वजह से एक बंदा मौके पे डेथ हो गई थी रोड टूटने की वजह से, क्योंकि जैसे ही वो ब्रेक उसने लगाई है डाकू आए और उन्होंने उसको फायर मार के मोटरसाइकिल छीन लिया है। नाज़रीन, हमारा बुनियादी मकसद यही था कि हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई तनकीद का या प्रोपेगेंडा का नहीं, बल्कि बुनियादी मकसद ये था कि एक आम आदमी की जो आवाज़ है वो ऐवान इक़्तिदार या हमारे जो आला ओहदेदारान हैं उन तक पहुंचाई जाए, ताकि कुछ ना कुछ जो है हम अपना हिस्सा जो है वो डाल सकें एक आम आदमी की आवाज़ बन के। आज के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान। ओह सॉरी, इतना गहरा दाग। डोंट वरी।